सबिया साहिबा, जी स्टार्ट कीजिए। जी जी। दखल हामिदुन व खालिदुन फसलुहुमा वजलस अलल मक़अदैहिमा। दाखिल हुए हामिद और खालिद अपनी क्लास में और दोनों बैठे अपनी बेंच पर। जा अल ये क्या उस्ताज। पे क्या है? जी फसल के लाम पे। जी। फसलहुमा। हाँ, लुहुमा नहीं लहुमा, वो मफूल बन रहा है क्योंकि वो दाखिल उस क्लास में हुए हैं, ना कि क्लास दाखिल हुई है। ठीक है, चलिए आगे उसके बाद। जा अल उस्ताज, उस्ताज आए, वबदअ यदरुसु, और पढ़ाना स्टार्ट किया। चलिए ठीक है, बिल्कुल सही है। बदा, इससे पहले भी एक बार आ चुका है, वहां भी हमने थोड़ा सी प्रैक्टिस की थी। तो स्टार्ट समथिंग। ठीक है, तो अगर आपको कहना हो कि मैंने लिखना शुरू किया। अब्दउ अब्दउ कत अब्दउ अक्तुबु। अब्दउ या बदअतु? नहीं, बदातु जी। बदातु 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 अक्तुबु। ठीक है, जैसे बदा यदरुसु, वैसे ही बदा तू अक्तुबु। ठीक है, चलिए बदा यब्दउ। बदा यबदउ, हाँ। तो ये पास में रहेगा, वो प्रेजेंट में रहेगा। देखिए कैसा है, जी यहाँ पे देखिए कैसा है। जी हाँ, वो तो ऐसी ही है। तो बदा इसलिए आ रहा है कि शुरू किया, और कंटिन्यूटी बताने के लिए, यानी तसलसल बताने के लिए उसको मुदारे के जरिए ला रहे हैं। यानी ऐसा अच्छा कोई काम नहीं है जो आप लिख चुकी नहीं, कह रही है ना, लिखना शुरू किया, अभी लिखने का काम चल रहा है या हो चुका। जी। समझे भाई, यानी बदा स्टार्टिंग हो चुकी है, स्टार्टिंग पास में जा चुकी है क्योंकि स्टार्टिंग हो गई है। अब जो काम चल रहा है वो लिखने का चल रहा है, तो अक्तुबु के जरिए हमने किया। एक हदीस है, अगर आप इसे रिलेट कर पाए, अ, हज के मौके से, हज के मौके से जब सफा मरवा की जो सई करते हैं, तो वहां पे साहबा कराम ने अल्लाह के नबी से पूछा कि हम कहाँ से शुरू करें, सफा से शुरू करें या मरवा से शुरू करें। उस मौके से प्यारे नबी साहब ने कहा इब्दा बिमा बदा अल्लाहु बिही। कोई तर्जुमा करना चाहेगा? इब्दा बिमा बदा अल्लाहु बिही। बात समझ में आया? इब्दा शुरू करो, बिमा बिमा बदा बदा अल्लाह, अल्लाहु बिही। जहां से अल्लाह शुरू, हाँ बिल्कुल सही, जहां से अल्लाह ने शुरू किया। तो अल्लाह ने, अल्लाह यानी ने शुरू किया। तरफ इशारा है, कुरान में आया था इन्ना सफा वल मरवा था, तो कुरान में पहले सफा आया है, फिर मरवा आया है, तो सफा से स्टार्ट करना है। तो वही है इब्दा जी। बिमा बदा अल्लाह। चलिए राबिया साहब। इन्नहु शर इन्नहु शरहल कलिमात स्वाबता अला सबूरती व औदहा इस्तेमाल कलिमाती लम्मा बक़ाल। उन्होंने एक्सप्लेन करना शुरू किया मुश्किल मुश्किल वर्ड को ब्लैक बोर्ड पर। और उन्होंने एक्सप्लेन किया इस्तेमाल करने को लम्मा को, और यस, कहा। ताप जबर की वजह, जी। ताबतुन के ताप जबर की वजह। किसके? ताबता, अस्ताबता। अस्वाबता। इन इन्ना की वजह से। इन कहाँ पे इन शरह, ये कह रही है इतना दूर तक असर जाएगा। नहीं, अच्छा फिर स्वाबता मतलब ब्लैक बोर्ड पे लिखा है इसलिए नहीं एक्सप्लेन किया मुश्किल वर्ड को। कोई और बताए? मफूल है। करीब पहुंच गई है। मफूल जो है वो कलिमात है। क्या क्या एक्सप्लेन किया? कलिमात पे एक्सप्लेन किया। और कलिमात की अच्छा, सिफत ये है, अस्साबता सिफत है जी। सिफत है वो। ठीक है ना, यानी जी मफूल जो बनेगा वो कलिमात, और उसकी सिफत होने की वजह से, क्योंकि मौसूफ सिफत को फॉलो करता है, तो उसको अब यहाँ पे आपके ध्यान में डाउट ना आए कि साबता कलिमात पे जेर आ रहा है। पता है ना वजह? जी। कि जो अलिफ और ता वाला है वो जबर एक्सेप्ट नहीं करता है। और एक चीज और,
کہ کلمات پلورل ہے اور صعبہ سنگولر ہے، تو ہم پلورل کے مقابلے میں سنگولر فیمیل لا سکتے ہیں، وہ ذہن میں رہے جو باتیں ہم پڑھ چکے ہیں، ٹھیک ہے؟ صحیح کیا آپ نے، بالکل صحیح، انہوں نے ایکسپلین کیا مشکل الفاظ کو علی السبورتی بلیک بورڈ پہ، واوضح اور واضح کیا استعمال کلمت لما، لما کے استعمال کو واضح کیا. چلیے بشرا آگے. کلمات کلمات یہاں سے اسٹارٹ کرنا. وقال، اچھا، وقالا، اور کہا، ان کلمتا، بے شک ورڈ، لما کام کر، تعملو کا عملی کلمتی لم، کام کرتا ہے ورڈ لم کے جیسا. ٹھیک ہے، بالکل صحیح آپ نے کیا. آپ نے ترجمہ صحیح کیا ہے، لیکن آپ سمجھ بھی نہیں ہیں کہ کیا سمجھانا چاہ رہے ہیں یہ. لما ورڈ ترجمہ آپ نے بالکل یوز ہوتا ہے لم کے جیسا. پرابلم نہیں ہے، آپ مفہوم بس سمجھ رہی ہیں نہیں، یہ بتا دیجیے مجھے. یس اور نو؟ یس یس، یو آنسر یس اور نو. سے کیا بولے آپ؟ آپ نے ٹرانسلیشن صحیح کیا ہے، لیکن یہ جو بتانا چاہ رہے ہیں وہ بات آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہاں، ہاں بتائیے کیا بتانا چاہ رہے ہیں. وہ لما جو ہے وہ مطلب لم کے جیسا یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جس طرح لم حروف مضارع پر آتا ہے ویسے ہی لما بھی آتا ہے، اور جس طرح لم حروف مضارع کو حالت جزم میں کر دیتا ہے، لما بھی کر دیتا ہے. دونوں کا استعمال اس معنی میں بالکل سیم سیم ہے. بالکل، چلیے آگے. فہیا تدخل علی الفعل مضارع، اور ہوں، وہ داخل ہوتا ہے فعل مضارع میں. ٹھیک ہے، فعل مضارع پر آتا ہے. وتخزمہ، جی میں اور تجزی، اس میں، اچھا، تقزیمہ، اور اس میں جزم آتا ہاں اس کو جزم دے دیتا ہے. ٹھیک، اس کو جزم کر دیتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے. بعد انتہائی حصتی، سر حصتی مطلب پارٹ. پیریڈ ہے یہاں پہ مراد. حصہ ویسے پارٹ ہوتا ہے، یہاں پہ پیریڈ ہے. اچھا، پیریڈ کے ختم ہونے کے بعد، جرا جرا الحدیث، حدیث العطیتی بین الحامدی و خالد، حامد اور خالد کے بیچ کانورسیشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے، آنے والی آتی آتی آنے والی کنفرمیشن ہوتی ہے دونوں کی. چلیے ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے. اوکے، چلیے سنا صاحب آگے اس کے بعد. تو یہ اوپر والی بات Yeah. سمجھ میں آ گئی، کوئی مسئلہ تو نہیں کسی کو؟ چلیے سنا صاحب. حامد أفهمت كل ما شرح لنا الأستاذ على السبورة. أفهمت کیا تمہیں سمجھ آیا، کیا تم سمجھے، کل ایوری تھنگ، ما شرح لنا جو ایکسپلین کیا یہاں استاذ نے بلیک بورڈ پر. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اگر ہمیں زینب سے پوچھنا ہو، ڈیڈ یو ایٹ آل واٹ آئی گیو یو؟ آ ڈیڈ یو، آ ٹھیک ہے، ہاں سر، آ آ عقلتی، ٹھیک ہے. all I كل I give you کلما كلما آئی گیو یو. کوئی حل کرے گا؟ کلما اطاعتی، ما اطاعتی. گیو پاس ہے نا، تو اعطیتو کا آپ نے ورب تو صحیح پکڑا، لیکن اس کا جو فارم ہے اعطیتو کا، اعطیتو کا، جی. ٹھیک ہے نا، ذهبت اکلت میں نے کیا. چلیے سنا صاحب آگے. خالد لما أفهم ذلك يا أخي. سوری ایک منٹ. ٹھیک ہے،
تو لما کا معنی ہوتا ہے، لم کا مطلب تھا نہیں ہونا، اور لما کا اب تک نہ ہونا. لما افہم کیا مطلب ہوگا؟ لم اب تک نہیں سمجھ میں، اب اب تک میں تک نہیں سمجھا. آ، بس یہی فرق ہے لما اور لم میں، باقی سب سیم ہے. بالکل. لما یعنی بھائی اب اب تک تک میں نہیں. نہیں سمجھا، یعنی یٹ یا ٹل ناؤ وغیرہ کا ترجمہ آپ انگلش میں کر سکتے ہیں. ٹل ناؤ آئی ڈیڈ ناٹ انڈرسٹینڈ، یعنی امید ہے کہ آگے سمجھ جاؤں. تو لم سمپل پاسٹ میں ہم نفی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن لما میں پاسٹ میں ہی ہم نفی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ٹل ناؤ کا معنی ہوتا ہے کہ اب تک نہیں ہوا. ایک ہوا نہیں ہوا اور ایک اب تک نہیں ہوا، دونوں میں ڈفرنس ہوتا ہے. تو یہ والا معنی ہے. چلیے آگے. آ، اب تک نہیں، اب تک سمجھ نہیں آیا، یا اخی، اے بھائی. ٹھیک ہے. حامد آگے. ٹھیک ہے. ہاں. لما لم تسأل الأستاذ عن ذلك. لما فارورڈ. سر لما کا یہی والا ہے مطلب. بائے. ہاں. وائی کیوں نہیں. تسأل سمجھ آیا. نہیں، سألا یا سالو کیا کرنا؟ تسأل سوال کرنا. پوچھنا. ہاں ٹھیک ہے، بالکل صحیح. آ، لم تسأل. اس تسأل استاذو کیوں نہیں پوچھا تم نے استاد سے عن ذالک اس کے بارے میں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ابھی صاحب سألا یسألو کا مطلب سوال کرنا، اور بھی کوئی معنی آتا ہے اس کا؟ راویہ صاحبہ. مانگنا. مانگنا. ٹھیک ہے، بالکل صحیح، آپ کو یاد ہے. تو سألا یسألو مانگنے کے معنی میں بھی آتا ہے. چلیے رابیہ سبیہ صاحب آگے. سبیہ صاحب کنٹینیو کیجیے. جی. خالد: لم أسأله عن ذلك بسبب الخوف وذلك لأنه مطلب لم أسأله نہیں میں نے نہیں پوچھا عن ذلك ان سے بسبب الخوف کی، خوف کی وجہ سے، وذلك اور اس لیے، لأنه کیونکہ وہ فسر انہوں نے ایکسپلین کیا کر چکے ہیں، اسرا شاید آپ نے کیا بول دیا. کر چکے ہیں فسر معانی الکلماتی کلمہ کے معنی مرارن و تکرارن بار بار. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو عن ذالکا کا کیا ترجمہ ہے؟ اسے ایک ورڈ کا بتا دیجیے. عن ذالکا. عن ذالک ان سے، اس کے بارے میں. ٹھیک ہے نا. اس کے بارے میں بھی. اگر ان سے ہوتا تو کا رہتا نا، ہو رہتا نا. انہو. انہو ان سے جی ہے نا. کا ذالکا تو دیٹ کے معنی میں آتا ہے نا. تو اباؤٹ دیٹ. اباؤٹ دیٹ. ٹھیک ہے. جی. اوکے. کلا والا اوپر ایک آدھ سینٹینس بناتے ہیں، تھوڑا سا یوزفل سینٹینس ہے. کلما سب ایسا اگر ہمیں کہنا ہو کہ تم نے وہ سب یاد کر لیا جو ٹیچر نے تم سے کہا تھا؟ کلما کہاں سر؟ میں نے بس سرکل کر دیا. ڈیڈ یو فہمت. میمورائز آل واٹ یور ٹیچر ہیز ٹولڈ؟ اچھا، کیا تم نے سب کچھ یاد کر لیا؟ آ آ حفظت کل ما ٹیچر نے تمہیں. کہا تھا. ٹولڈ یو. اچھا. کل ما قال الاستاذ قال الاستاذ لك. لك. ہے نا. لك. اوکے. یس. رابعہ صاحبہ اگر ہمیں کہنا ہو کہ ہاں کیا تم نے وہ سب رکھ لیا جو میں نے تمہیں جو راشد نے تمہیں دیا تھا؟ ڈیڈ یو پٹ آل؟ رٹ لیا بولا. رکھ لیا. پٹ. رکھ لیا. وضع. وضع ہوگا نا سر. جی جی. وضعت. وضعت. وضعت کل سوال ما. ہے کیسے اسٹارٹ ہوگا؟ جی. سوال ہے تو اسٹارٹ کوشچن والے ورڈ سے آ ہوگا. جی. وضعت کل ما دیا تھا. اچھا. آتا راشد. اعطاک راشد.
तुमको दिया था ना हाँ तो आपका जी राशिद। चलिए ठीक है, इस क्वेश्चन एक और बस बना दीजिएगा, फिर आगे बढ़ते हैं कि सर ये तो राशिदीन क्यों होगा? राशिदुन, राशिदुन ना, आता का नहीं फाइल, हाँ राशिदुन जी। आता का फाइल राशिद। तो बुशरा से पहले जो बनाया था वही बना दीजिए। क्या बुशरा ने वो सब खा लिया जो उसकी अम्मी ने दिया? क्या बुशरा ने वो सब खा लिया जो उसकी अम्मी ने दिया? आ बुशरा आ, आ, ताक अकलती नहीं, अकलती तो हो जाएगा, हम अकलती बुशरा से पूछ रहे हैं कि तुमने खा लिया। हम थर्ड पर्सन बन के बात कर रहे हैं ना, क्या बुशरा ने खा लिया? अकलत हाँ, अकलत अकलती बुशरा। अक यस सर। ठीक है, अब बुशरा अकली अकलत, अताम। अकलत अच्छा ठीक हाँ, है, थर्ड पर्सन। अकलत अकलत अताम जो उनकी अम्मी ने दिया था। खाने की बात नहीं आई, अ, मत लाइए। खा लिया जो उसकी अम्मी ने दिया था, जो के जरिए जो होगा वही वाला लाइए बस। अ, उम्मी उम्मुहा देनों को क्या बोलते दो बार आ चुका है देने वाला हैं? वर्ड। देना सभी साहब क्या बता देना रहे अतातु है। हैं? आततहा, अच्छा फीमेल, आता आततहा उम्मुहा, तो ऐसे बना सकते हैं। आता था आपने पीछे तोड़ दिया सेंटेंस। उम्मुहा। अकलत बुशरा कुल्लमा अअततहा उम्मुहा, उम्मुहा। ठीक है, यस। चलिए आगे चलते हैं। यस राबिया साहब, चलिए आगे क्या है? हामिद ला तजुन्ना कज़ालिका लिअन्ना उस्ताज़ना रजुलुन शफीकुन। क्या तुम्हें नहीं लगता कि लिअन्ना बेशक हमारे उस्ताद आदमी हैं शफीक। नहीं के लिए कौन सा वर्ड आया है? ला तजुन्ना, ला तजुन, कहाँ ला है? अच्छा, तो आपने ला छोड़ दिया, तजुन्ना। दो लाइन छोड़ दी आपने, हामिद से, ऊपर वाले हामिद से। हाँ सर वो कर लिया था नहीं। नहीं किया था अभी, अच्छा अभी तो पेज स्टार्ट हुआ जी है अच्छा नया। जी ठीक है। हामिद अज़नंता अन्नल उस्ताज़ सयग़दबू अलैका इन सअलतहु अनिल कलिमात स्वाबती इद्दत मर्रतिन। क्या तुम्हें लगता है कि बेशक उस्ताज गुस्सा करेंगे तुम पर कि तुम सवाल करो उनसे कलिमात के बारे मुश्किल कलिमात के बारे में बार बार। ठीक है, अगर अगर इनका मतलब अगर तुम सवाल करते हो मुश्किल अल्फाज के जी बारे में इद्दत मवातिन, बार बार या चंद मरतबा। चलिए ठीक है, बिल्कुल सही है। जवाब जी क्या दिया खालिद ने? खालिद नआम हाँ ज़ननतु कज़ालिका या अखी हमें ऐसा ही लगता है अ, ए मेरे भाई फलिज़ालिका पस फलिज़ालिका वो माँ सअलतुहु कहते हैं फलिज़ालिका दैट इज, फलिज़ालिका क्या तो इसीलिए दैट इज वाई। इसीलिए जी हाँ, इसीलिए माँ सअलतुहु अन्हा मैं उनसे सवाल नहीं करता करता या किया, अन्हा वक्त है ना। नहीं किया नहीं किया उसके बारे में अन्हा। ठीक है, गाजीबा से एक सेंटेंस बनाते हैं। हामिद ऐसा ना करो वरना अम्मी गुस्सा होंगी। राबिया साहब आप सही। सर फिर से बोल जी फिर से बोलिए सर। हामिद ऐसा ना करो वरना अम्मी गुस्सा होंगी, या आपसे लेट करके बता दूं तो हामिद अ, अबीरा ऐसा ऐसा ना ना करो करो वरना अम्मी गुस्सा होंगी। ऐसा ना करो करने से करने का क्या होगा ऐसा ना होगा कोई हेल्प करे? आमिल मिला भी हो सकता है, और फआला फआला لا यफअल لا تفعل तफअल لا تفعل لا تفعل अबीरा से ला बोल। तफअल अबीरा ला तफअल मैस्कुलिन के लिए रहेगा, फेमिनिन के हिसाब से। अच्छा ला तफअल لا تفعلي
لا تفعلی، ہاں لا تفعلی كذلك یا عبیرہ فلذلك امی یغضب نہیں غضب تغضب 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 علیکی، علیکی تمہارے پر. لذالک کا صحیح نہیں ہے یہاں پہ، صرف کاما لگا کے ہم ڈائریکٹ ایسے کر سکتے ہیں کہ یا عبیرہ لا تفعلی ذالک الام ستغضب علیک، ٹھیک ہے؟ پھر سے بولیے سر، نہیں سمجھ آیا. یا عبیرہ لا تفعلی ذالک، ٹھیک ہے، یا آپ لگانا چاہتے ہو لأن امک ستغضب علیک، لأن کیونکہ، لأن امک ستغضب علیکی. جی ایک اور ایک سب بنائیں گے سینٹنس غازیبہ سے. سبھی ایسا ہے، آپ کو اگر بنانا ہو کہ یہ کام حرام ہے تو اللہ اس سے غصہ ہوتا ہے. هذا الفعل الحرام. هذا الفعل، جب حرام، جب خبر بنے گی تو اس کا الف لام نہیں لائیں گے. اچھا، حرام. هذا الفعل حرام تو اللہ غصہ ہوں گے. دیٹ از وائی، اللہ اس پہ غصہ ہوں گے. ولذلك اللہ غضب. ہوں گے، ہم جب فیوچر بول رہے ہیں تو، جی فیوچر میں بول رہے فیوچر ہیں میں تو سین بھی لگائیں گے نا، جیسے اوپر اللہ لگا سيغضب نا، سیغضب، سیغضب علیہ. سيغضب عليك. ثنا صاحبہ، حامد ایسا نہ کرو ورنہ تمہارے والد غصہ ہوں گے. حامد لا تفعل لأن لا تفعل ذلك، لا تفعل ذلك لأن أبوك سيغضب عليك. اس میں ایک چھوٹی سی مسٹیک ہے بس، کوئی بتا سکتا ہے کیا؟ حامد لا تفعل لأن ابوک سيغضب عليك، کوئی بتا سکتا ہے؟ تو جب انا آتا ہے تو اپنے بعد والے کو کس حالت میں کرتا ہے؟ نصب میں. نصب میں. تو ابا کا رہے گا، لأن اباک سيغضب عليك. کلیئر؟ سنا سارا سمجھ میں آیا؟ Yes. ٹھیک ہے. بشرا، اگر ہمیں بولنا ہو کہ میں تم پر غصہ نہیں ہوئی، میں بشرا، تم پر غصہ نہیں ہوں، انا لا اغضب جب ہوئی میں نے کہا تو بارے آئے گا، غضبت اور غضبتو کے ساتھ لا آئے گا. انا لا غضب، لا نہیں، ما غضبت، تو انا ما غضبتو ما آن غضبت کی. علیکی. اچھا علیہ. غضب یہاں دیکھیے اوپر علا کے ساتھ آیا ہے نا، ٹھیک ہے یس. نا؟ جو ورب جس پروناؤن کے ساتھ دیکھ لیں، کوشش کریں اسی کے بعد استعمال کرنے کی. یہ چیز مطالعے سے ہی آتی ہے، اس کا کوئی اصول نہیں ہے، جو آپ دیکھیں ویسے ہی یوز کریں. چلیے سنا صاحب آگے اس کے بعد. سنا صاحب کنٹینیو کیجیے. ہاں سر. خالد نعم ظننت كذلك يا أخي اس کے بعد والا حامد. حامد حامد لا تظن كذلك کیسے لأن پڑھیے؟ أستاذ پہلا ورڈ پھر سے پڑھیے، دیکھ کر صحیح سے. لا تظن ٹھیک ہے. لا تظن كذلك. جی کیا کہہ رہی ہیں سبیہ صاحبہ؟ تظن پہ فتح کیوں آ رہی ہے؟ ظن یظن ہوتے ہیں نا. ظن یظن ہوتا ہے. جب ہم آرڈر بنائیں گے مت کرو تو لاسٹ والا ساکن ہوگا. جی دو نون ہے، پہلا پہلے سے ساکن تھا، دوسرا ساکن ہو گیا. جی تو ہم لا تظنن بھی بنا سکتے ہیں اور دونوں کو ملا کر کے بعد والے پہ زبر بھی دے سکتے ہیں. مجبوری کی وجہ سے دے رہے ہیں زبر بس.
वरना ऐसे भी बना सकते हैं ला तज़ुन्नुन, मतलब दोनों सूरतों में हमें कहीं ना कहीं कुछ अपने पास से चेंज करना पड़ेगा। शायद मेरी बात आप समझ पा रही हो, या मैं लिख के दिखाऊं अलग से? जी, दो नून था। अच्छा, लास्ट वाला नून साकिन हो गया तो इसलिए जबर हाँ दे रहे हैं। देखिए, जब दो नून ऐसा रहता है, जब ऐसा रहता है तो नून। तशदीद को आप अलग करेंगी। जब आप जी तशदीद को अलग करेंगी तो पहला वाला ऑलरेडी साकिन है, दूसरे वाले पे पेश है, ऐसा ही जी है। अगर मैं इसका इसका मैं ऑपरेशन करूं अगर तवन्नु का, जी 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 तो पहला साकिन होगा, दूसरे पे पेश होगा। जी फिर जब ऑर्डर हम बना रहे हैं तो दूसरा भी साकिन हो जाएगा। जी दोनों साकिन हो गए, कुछ ना कुछ लाना पड़ेगा आपको ना पढ़ने के लिए। जी तो हम ऐसा भी कर सकते हैं कि नून पे पेश लिया है, ला तज़्नुन कर दें या ला तज़ुन्ना कर दें, वरना उसके बगैर हम पढ़ ही नहीं सकते, क्योंकि दोनों नून साकिन हो जाएगा, क्योंकि तजदीद की वजह से पहला जी ऑलरेडी साकिन था और दूसरा साकिन हो गया। तो और क्या कह सकते हैं हम कि ऑर्डर की वजह से ला तज़ुन्ना हुआ है, हालत नसब में नहीं है, लेकिन ऑर्डर की वजह से हमें मजबूरन जबर लाना पड़ा है तो आवाज उसकी निकालने के लिए। जी। चलिए। ला तजुन्न कज़ालिका कज़ालिका लिअन्न उस्ताज़ना रजुलन शफ़ीकुन। क्या नहीं जानते तुम जानने के कौन सा कि वर्ड है? तजुन्न यानी सर? ऐसा मत सोचो, जन्ना है जोनो सोचना ना, गुमान करना, ला तज़ुन्ना अच्छा, ऑर्डर है ना, मत सोचो ऐसा। ला कज़ालिक, मत सोचो कज़ालिका लिअन्न बिकॉज हमारे उस्ताद एक अच्छे आदमी हैं। ठीक है। अला ततज़क्करु अन्न बुशरा قدمت إليه سؤالا عن أقسام ألا क्या नहीं ततज़क्करु तज़किरा करना हाँ याद करना, क्या तुम्हें याद पूछा। नहीं? तज़क्करा या तज़क्करू, याद करना, अच्छा, जिक्र से, जिक्र हम अल्लाह का जिक्र करते हैं तो अल्लाह को क्या करते हैं? याद करते हैं। तो अला ततज़क्करू, आ, इसका जो पास्ट है तज़क्करा है और मुदारे है यतज़क्करू, और अम्र है, सॉरी मज़दर है तज़क्कुरन। अला ततज़क्करू, क्या तुमको याद नहीं? अन्न बुशरा, क्या अन्न बुशरा क्योंकि बुशरा कद्दमत इलैहि मौजूद कद्दमत प्रेजेंट में। पहली बार आया है तो कोई बताना चाहेगा? कद्दमत अलैहि सुआलन, कोई करना चाहेगा वॉलेंट्री? क्वेश्चन करना। हाँ, सवाल पेश करना, कद्दमा युकद्दिमु, किसी चीज को पेश करना। क्या तुमको याद नहीं कि बुशरा ने कद्दमत पेश किया था उनकी जानिब सुआलन, एक सवाल, अन इलैहि अक़सामिल कलिमा, कलमे की अक़साम के बारे में। क्लियर? यस चलिए आगे। वह हुआ एंड ही लम यग़ज़बु नहीं गुस्सा हुए अलैहा उस पर बल्कि शरह लहा अक़सामल कलिमति बिलुत्फ़िन समझाया उसे अक़सामिल कलमा कलमे के बारे में लुत्फ के साथ। हाँ यानी प्यार से। इस लाइन में एक मिस्टेक है टाइपिंग, कोई बता सकता है क्या है? टाइपिंग एरर है एक इस लाइन में, कोई बताएगा? सर क्या पूछ रहे हैं? इस लाइन में एक टाइपिंग एरर है, एराब की कोई बता सकता है कहाँ पे? यदगब, यदगब, या गदबू लिखा है। ठीक है, लम आया है तो क्या रहना चाहिए यहाँ पे? साकिन, यगदब। क्योंकि कोई वजह नहीं है आगे, ऐसा नहीं है कि कोई साकिन एक साथ जमा हो रहा है। तो लम यग़ज़ब अलैहा पेश नहीं रहेगा, वहां पे वो रहेगा। ठीक है ना? क्लियर? बुशा समझ में आया? यस सर। चलिए सभी ऐसा है बात। सभी ऐसा है। जी जी जी। खालिद लम अकुन फी ज़ालिकल यौमी मौजूदन फिल फसली। मैं नहीं था फी ज़ालिका फी ज़ालिकल यौमी, उस दिन क्लास में मौजूद, मैं उस दिन क्लास में मौजूद नहीं था। ठीक है। फलिज़ालिका, इसलिए मस्ततातु, मस्ततातु माने सर
इस्तिता यस्ततिउ, उर्दू में इस्तिताअत के माना आता है, वही वाला माना है सकना, हम बोल सकते हैं मैं नहीं सुन सका। मस्ततातु पूरे का तर्जुमा एक साथ हम करेंगे, अलग अलग तर्जुमा कर जाए। मस्ततातु अन अफ़्हम, इसलिए मैं नहीं सुन सका। ज़ालिका शरह, जो उन्होंने एक्सप्लेन किया। अयुम किनु का, क्या मुमकिन है तुम्हारे लिए, अन शरह कि तुम तशरह कि तुम एक्सप्लेन करो, ली मुझे, अक़साम अल कलिमती का, कलमे की अक़साम। चलिए एक और कर दीजिए। जी हामिद, नाम हाँ, युमकिनुनी ज़ालिका, मेरे लिए मुमकिन है, व हियल वहिया अल इस्मु व फ़िअलु व वल हरफु, इस्म व फ़ेल और हरफ। चलिए कितना रह गया अभी, ये रह गया। चलिए आज इतना ही रखते हैं, 5 मिनट बाकी है हालांकि, लेकिन इंशाल्लाह की टाइम आगे पीछे ऐसा हो रहा है कि मेरा सेट नहीं हो पा रहा है, बैठ पा रहा है। तो यहीं तक रखते हैं, इंशाल्लाह अगली क्लास में इसको यहाँ से कंटिन्यू करेंगे, जो रह गया इंशाल्लाह अगली क्लास में कर लेंगे। ठीक है। बाकी ये जो 5 मिनट आपके लिए बचा है, छोटा सा टास्क बस मैं दे के जा रहा हूँ, वो कर लीजिएगा इस 5 मिनट के अंदर। हॉस्पिटल में यूज होने वाले कोई 4 सेंटेंस आपको बता के बनाने, सेंटेंसेस सेंटेंसेस, चाहे नर्स के जरिए बोले गए, चाहे डॉक्टर के जरिए बोले गए, चाहे पेशेंट के जरिए। क्लियर है सवाल? जी यस। अभी सर, उसको चेक नहीं किया आपने हाँ मैं सोचा था मजमून जो ऑफलाइन क्लास में ही चेक करूंगा, लेकिन फिर ध्यान में नहीं रहा, मैं कर दूंगा इंशाल्लाह। जी, जी ठीक है, सर। तो जो है 3 या 4 सेंटेंसेस बना के भेज दीजिएगा, ये 5 मिनट का यूज हो जाएगा, मैं उसको भी चेक कर दूंगा, दोनों एक साथ इंशाल्लाह कर दूंगा, ऑडियो में ही कर दूंगा। मैं सोचा था क्लास में सामने चेक करूँ, ज्यादा बेहतर रहेगा। चलिए, लेकिन मैं ऑफलाइन में ही चेक कर लूंगा इंशाल्लाह। चलिए नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि।